नाज़रीन किराम अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना नासिर। आज चंद नई और गर्म गर्म ख़बरों के साथ। उनमें से बहुत सी तो ऐसी हैं कि जो अभी मार्केट में मैच्योर नहीं हुई, लेकिन ये कि जनाब अली सबसे बड़ी ख़बर तो अभी यही है कि जनाब चीफ जस्टिस साहब ने अपनी तौक़ीर के लिए, अपनी इज़्ज़त के लिए उस केस को उठा लिया है कि जिसको वक़्त के फ़िरौनों ने सोचा था कि पाकिस्तान को वहाँ पे लाके उस बंद गली के ऊपर में लाके छोड़ दिया जाए कि जहाँ पे उसके बाद सब दरवाज़े बंद हो जाएं और एवरीथिंग शट हो जाए और हमारा जो मुल्क है, जो उसके कवानीन है, वो एक गहरी कब्र के अंधेरों में गुम हो जाए। लेकिन एक बात साबित हो गई है कि आप किसी को भी जज बना दें, वो बेशक किसी का जितना मर्ज़ी चहेता हो या वो जितना मर्ज़ी किसी का जानने वाला हो, लेकिन वो कानून से रोदगर्दानी नहीं कर सकता, क्योंकि उसने तारीख़ में ज़िंदा रहना है। उसने ये यकीनी तौर के ऊपर अपने ज़मीर को जवाब देना है। ना सब लोग जस्टिस मुनीर बन सकते हैं और ना सब लोग अब्दुल हमीद डोगर बन के जनाब जरदारी साहब को काल कोठरी से बाहर निकाल के हमारे सर के ऊपर ला के प्रेसिडेंट बना सकते हैं, फिर उनके बेटे को वज़ीर ख़ारजा बना सकते हैं। लेकिन कुछ ऐसे जज भी हैं जिनके ज़मीर ज़िंदा हैं और वो चाहते हैं कि हम हमेशा इस दुनिया में, और जब हम उस अल्लाह के पास जाएं जो हर वक्त हाज़िर व नाज़िर है, तो यकीनन हमारा ज़मीर हमें मलामत ना करे। हम उसके सामने सुरखरू हों और उसको ये जवाब दें कि जितना हमारी ताकत में था, जितना हमारे हाथ में था, हमने इंसाफ किया और मज़लूम लोगों को साथ दिया। बहरहाल एक 80% बदमाशों की जो पार्लियामेंट थी वो गायब हो गई और जिसको पार्लियामेंट कहना भी पार्लियामेंट का तौहीन था, क्योंकि उस पार्लियामेंट में 80% मुल्क के नुमाइंदे मौजूद ही नहीं थे। वो अपने आप को फिर भी कौमी असम्बली कहलाती थी। उस मुल्क में, उस पार्लियामेंट में कोई भी अपोजिशन मौजूद नहीं थी, लेकिन फिर भी वो अपने आप को कौमी असम्बली कहलाती थी और वो धड़ाधड़ बिलों के ऊपर बिल पास होना चाहिए हो जाते थे। जनाब अली चीफ जस्टिस साहब को इस बात का भी नोटिस लेना चाहिए कि जब कभी ऐसी सूरत हाल हो कि जिसमें 80% अवाम की नुमाइंदगी ना हो, तो उसको पार्लियामेंट नहीं कहना चाहिए, उसको कवानीन पास करने नहीं देने चाहिए, क्योंकि उसका रिज़ल्ट ये होता है कि फिर आने वाले दौर में जो हमारा मुस्तकबल है वो हमें तारीख से तारीख नज़र आता है, क्योंकि जो ताकतवर हैं, जो तलहनुमा हैं, वो अपने लिए कवानीन पास कराते हैं। जैसे आपने देखा कि नैब के कवानीन पास हो गए और जो ज़ारमी लोग थे, अब वो पुर से कोई जापान भाग गया, कोई जर्मनी भाग गया, कोई बेल्जियम में बैठा है, या कोई इंग्लैंड में, या कोई अमेरिका में जा बैठा है। अब हम उनको लाएंगे, कैसे लाएंगे? हम तो पहले भी ताकतवर मुल्क नहीं है, तो हम उनको अपने मुजरमों को जो इन्होंने इस मुल्क के साथ हरामखोरी की है, उनको हम कैसे ला सकते हैं? बहरहाल ये ड्रामा है जनाब बड़े लोगों का। इसमें हम तो जितनी कम से कम बात करें वही मेरे ख्याल में हमारे लिए बेहतर है, क्योंकि लेकिन हम आते हैं जनाब दूसरे मौजू की तरफ। वो ये है कि खान साहब के साथ अभी जो ज़मानतों का ड्रामा खेला जा रहा है, पहली बात तो ये है कि उनके जो 9 केस लगे हुए थे, किसी अंधे को भी पता था। वो तो और बात है कि वो जो हमारे एक चीफ जस्टिस साहब हैं हाई कोर्ट के, उनको वो सब कुछ जानते हुए भी जब उनका केस लगता है तो वो कभी बीमार हो जाते हैं, कभी वो छुट्टी के ऊपर चले जाते हैं। तो जनाब ये सबको पता था कि इमरान खान जेल की दीवारों के पीछे बंद है, तो लेकिन फिर भी उसके जो 9 केस उसके ऊपर लगे हुए थे, वैसे तो 188 हैं, लेकिन 9 केसों में से उनकी ज़मानत कैंसिल कर दी गई और अब उनको आधा रिलीफ देते हुए उनका जो साइफर केस था उसमें उनको 4 अक्टूबर को फिर बुला लिया गया है। लेकिन लगता यही है कि जब तक इस मुल्क के बड़े नहीं हैं, लेकिन उन्होंने ज़बरदस्ती अपने आप को बड़ा बना लिया है, क्योंकि वो अवाम के कंधों के ऊपर नहीं बल्कि उनके जहनों के ऊपर आ बैठे हैं। तो जनाब उसका हशर नशर ये हो रहा है कि कोई कानून नहीं है और कोई ज़मानत नहीं है और कोई बाहर जो है वो अपने आप को महफूज नहीं महसूस कर रहा, तो जो अंदर है तो वो तो अपने आप को क्या महफूज करेगा? जनाब अली आपको पता है कि एक वीडियो वायरल हुई है कि खान साहब की कोठरी की, जिसमें उनको रखा गया है, और लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि इतनी तहज़ीक मत करें किसी भी लीडर की, बल्कि किसी भी इंसान की जो अपने आप को इंसान समझता है, जो इंसानों के लिए काम करता रहा हो, बेशक वो वज़ीर आज़म हो या वो कोई आम बंदा हो, लेकिन इज़्ज़त
خود نفسی اس کا حق بنتا ہے کہ اس کی عزت نفس کو مجروح نہ کیا جائے۔ بہرحال ہماری آواز کہاں تک پہنچے گی یہ تو اللہ جانتا ہے، لیکن ہم نے اپنا فرض ادا کر دیا۔ اور جناب علی، اس کے ساتھ آپ کو پتہ ہے جو سب سے گرم موضوع ہے وہ اس وقت یہ چل رہا ہے انٹرنیشنل میڈیا میں، وہ یہ کہ جناب پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرے گا کہ نہیں کرے گا۔ اب پاکستان یقیناً اس پوزیشن میں پہنچ چکا ہے کہ اب ہم کیسے بات کریں کہ ہم اس کو تسلیم کریں گے یا نہیں کریں گے، کیونکہ ہم نے اپنی ساری جو طاقت ہے وہ چند عرب ممالک ہیں ان کے ہاتھ میں دے دی ہے۔ چائنا کو ہم نے شش و پنج میں مبتلا کر دیا ہے کہ ہم کس کے ساتھ ہیں اور کس کے ساتھ نہیں ہیں۔ رشیا سے ہم نے بغیر وجہ کے اپنے تعلقات کو تھوڑا سا اونچ نیچ میں لے آئے ہیں، لیکن امید ہے کہ رشیا سمجھ رہا ہوگا کہ ہماری پوزیشن اس وقت کیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جناب آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ملک کی جو سیاست ہے وہ گلی محلے کی نالیوں سے اور سڑکوں سے باہر نہیں آتی، تو رزلٹ یہ ہوتا ہے کہ جو ہمارے ایم این اے ایم پی حضرات ہوتے ہیں وہ ہمیں اسی کے اوپر ٹرکھاتے رہتے ہیں اور جناب ہم سے ووٹیں لے کے 5 سال مزے کرتے ہیں، اور پھر جب 5 سال میں وہ سڑکیں ٹوٹ جاتی ہیں وہ پھر آپ کے گٹر آپ کی نالیاں بنانے پھر آ جاتے ہیں۔ اور بقول ایک مشہور ایم پی اے کے اس نے بولا یار 1 مہینہ منتیں کرنی پڑتی ہیں، اس کے بعد 5 سال ہم ان کے لیے دروازہ نہیں کھولتے۔ لیکن اس قوم کو کب اس کی سمجھ آئے گی، یہ قوم کب سمجھے گی یہ تو اللہ جانتا ہے۔ لیکن بہت سے ایسے لوگ ہیں کہ جو اس منادی کو، جس میں ہم بھی اپنا فرض منصبی سمجھتے ہیں کہ ہم ان لوگوں کو روشنی دکھائیں کہ جن تک ابھی تک اویئرنیس کی، معلومات کی روشنی نہیں پہنچی، ان کو اپنے ووٹ کی قیمت معلوم نہیں ہوئی، ورنہ وہ ان ظالموں کے گریبان پکڑ کے پوچھے کہ میں نے آپ کو ووٹ دیا، آپ نے میرے لیے کیا کیا، آپ نے میرے ملک کے لیے کیا کیا، آپ نے میرے بچوں کے لیے کیا کیا۔ لیکن شاید ہماری قوم ابھی تک اس جگہ کے اوپر نہیں پہنچی کہ وہ ان ظالموں کے جو ہے وہ یقینی طور کے اوپر ان سے پوچھ تاچھ کر سکے، کیونکہ اس ملک میں قانون ہے بھی تو قانون نہیں بھی۔ قانون ہے تو کس کے لیے ہے کہ جس کا کوئی نہیں ہے اس کے لیے سب قانون ہے، اور قانون نہیں ہے تو کس کے لیے نہیں ہے کہ جس کا جو طاقتور ہے اس کے لیے کوئی قانون نہیں ہے، اس کے لیے سب ٹریفک کی لائٹیں، ٹریفک کے اشارے کھلے ہیں، وہ جاتا ہے جہاں جائے۔ اور جو مظلوم ہے اس کی چیخیں یقیناً اللہ پاک تو سنتا ہے، لیکن ان ظالموں کی کان بند ہو چکے ہیں۔ یہ انہوں نے اپنے آپ کو جو ان کی مثال بنا دیا ہے کہ یہ دیکھتے بھی ہیں، یہ سنتے بھی ہیں، لیکن یہ کچھ کرتے نہیں ہیں۔ بہرحال اللہ پاک اس قوم کے اوپر رحم فرمائے۔ خبروں کے اس بازار میں ایک منڈی لگی ہوئی ہے، کس خبر کو پک کریں اور کس خبر کو پک نہ کریں یہ سمجھ میں نہیں آتا۔ اوپر سے جو ہمارا میڈیا ہے اس کو اس طرح بلاک کیا گیا ہے کہ ان کو سانس لینا بھی مشکل نظر آ رہا ہے۔ یہ خدا کا شکر ہے کہ ابھی چند لوگوں نے پھر سے جو اپنا حق کا وہ ادا کرنا شروع کیا ہے، لیکن آپ کو پتہ ہے عمران راز کے ساتھ کیا ہوا، اس کے ساتھ شاید وہ کبھی بول سکے گا یا نہیں بول سکے گا، یہ تو اللہ پاک ہی جانے، کیونکہ جو اس کے ساتھ اس کی حالت نظر آ رہی ہے اس سے یہی لگتا ہے کہ شاید اس کو بولنے میں بہت دیر لگ جائے۔ اگر ان میں یہ جو باہر چند لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہ بھی اگر ان کے قابو آ جاتے ہیں یا قابو آ جائیں گے تو یقیناً ان کی بھی بولتی بند کر دی جائے گی، اور رزلٹ یہ ہوگا کہ پھر جب تک حالات سدھر نہیں جاتے تو جناب یہ بھی نہیں بولیں گے۔ اور جو پاکستان میں بولنے والے ہیں وہ ابھی آپ کو پتہ ہے سانڈے کا تیل بیچ رہے ہیں اور ملک ریاض کے ساتھ مل کے اپنے بڑے بڑے گھروں میں بڑے محلوں میں رہ رہے ہیں، اور جناب وہ ایسے نکلتے ہیں کہ جیسے وہ اس ملک کے بہت بڑے جگاوری ہو، انہوں نے اس ملک کے لیے بڑے کارنامے انجام دیے ہو۔ بہرحال انٹر نیکسٹ ٹائم کے لیے رانا ناصر کو اجازت دیجیے۔ واللہ